बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बेटे। हम लोग गज़ल नंबर 6 फैज़ अहमद फैज़ साहब की कर रहे हैं। इनका तारुफ़ और इनके कलाम की जो खसूसियात हैं वो हम लोगों ने कर लिया था। आज हमने शेर नंबर 1 करना है। ना गवाओ नाव के नीम कश, दिले रेज़ा रेज़ा गंवा दिया। जो बचे हैं संग समेट लो, तने दाग दाग लुटा दिया। ना गवाओ ज़ाया मत करो, नाव के नीम कश, आध खींचे हुए तीर, दिले रेज़ा रेज़ा गंवा दिया, दिल टुकड़े टुकड़े हो गया। जो बचे हैं जो बाकी रह गए हैं, संग पत्थर समेट लो, इकट्ठे कर लो, तने दाग दाग ज़ख्मों से चूर, जिस्म को लुटा दिया, ख़त्म कर दिया। मफ़हूम, मेरा जिस्म और दिल तो ज़ख्मों से चूर हो चुका है। अब अपने आध खींचे हुए तीर ज़ाया ना करो, अपने बचे हुए पत्थर भी संभाल कर रखो ताकि किसी और के काम आ सकें। सरज़मीन इकबाल पर जन्म लेने वाले एक अजीम शायर फैज़ अहमद फैज़ साहब, जिसे ज़माने ने सानिया इकबाल के नाम से भी पुकारा, और पाकिस्तानी अदब के अजीम शायर फैज़ अहमद फैज़ अपनी इस मशहूर गज़ल के मतला में अपने महबूब से मुखातिब हैं कि ए महबूब, अपने आध खींचे हुए जो तीर हैं उनको मेरे दिल पर मत आजमाओ। महबूब, तुम मुझ पर तीर चलाने वाले हो, और लेकिन तीर चलाने से पहले इतना समझ लो कि मेरा दिल तो पहले ही टुकड़े टुकड़े हो चुका है। इसलिए उस पर तीर बरसाकर तुम्हें क्या हासिल होगा? मरे हुए को मारना एक बेकार अमल है। इस तरह तुम अपने ही तीर ज़ाया करोगे। आशिक पर दीवानगी की कैफियत में संगजनी की जाती है, लेकिन एक ऐसा शख्स जिसका वजूद पहले ही जख्मों से चूर है, इस पर पत्थर बरसाने से तुम्हें क्या हासिल होगा? इसलिए पत्थरों और तीरों को मुझ मरे हुए शख्स पर, यानी कि मुर्दा शख्स पर आजमा कर ज़ाया मत करो। अगर बेटा हम इसको फैज़ अहमद फैज़ की जो शायरी की खसूसियात हैं उसके ज़मरे में अगर हम देखें तो फैज़ के इस शेर में स्तमगरी का दायरा फैलता हुआ नज़र आता है। क्लासिकी रवायती शायरी से कतई नज़र इसमें महबूब से मुराद उन्होंने हुक्मरान और इस्तेसाली तबका है जो महकूम अवाम को अपने जुल्म का निशाना बनाता है। चुनाचा शायर कहता है कि हमने तो इस वतन के लिए अपने दिल को पहले ही रेज़ा रेज़ा किया है। इस वतन को हासिल करने के लिए हमने बहुत सारे अपने दिल पर, अपने जिस्म पर ज़ख्म खाए हैं। ज़ख्म और जुल्म बर्दाश्त करके ये दिल छलनी हो चुका है। इसलिए ए जालिम हुक्मरानों, तुझे अपने तीर और पत्थर संभाल कर रखने चाहिए, बचा कर रखो। और वो इसमें फैज़ अहमद फैज़ उन उमरा से, हुक्मरानों से मुखातिब हैं जो उनके नज़रियात के मुखालिफ हैं। वो उनको यही कह रहे हैं कि मेरा सारा जिस्म तुम्हारे जुल्म का गवाह है और मेरा दिल जो है वो लुट चुका है। मुझे अब मज़ीद पत्थर मत मारो, क्योंकि मेरा जिस्म मुकम्मल तौर पर ज़ख्मी हो चुका है और मेरा सारा जिस्म तुम्हारे जुल्म का गवाह है। और वो नज़ा के आलम में, यानी कि जो नज़ा का आलम होता है जब इंसान मरने के करीब हो, मरने वाली हालत होती है उसकी, उसमें भी वो ज़ालिमों से इल्तमास कर रहा है कि ये जो मसाइब का तूफ़ान है रोक लो, ताकि जो मेरी अब जान है वो आराम से निकल सके। तमाम उम्र तो तुमने मुझ पर पत्थर ही बरसाए हैं, मुझ पर जुल्म ही किया है, तो अब मरते हुए जो है मेरी जान वो सुकून से निकलने दो। पहला रेफरेंस देखें बेटे, कोई मेरे दिल से पूछे तेरे तीरे नीम कश को, ये खलिश कहाँ से होती जो जिगर के पार होता। दूसरा देखें रेफरेंस, नज़र लगे ना कहीं उसके दस्तो बाजू को, ये लोग क्यों मेरे ज़ख्म जिगर को देखते हैं। शेर नंबर 2 देखें, मेरे चारा गर को नवीद हो, सफ़े दुश्मना को खबर करो, वो जो कर्ज रखते थे जहाँ पर वो हिसाब आज चुका दिया। चारागर बेटा कहते हैं मुआलिज को, तबीब को, इलाज करने वाले को। नवीद कहते हैं खुशखबरी देना। सफ़े दुश्मना, दुश्मनों की कितार चुका अदा कर दिया। मफहूम देखें, मेरे चारागर और मेरे जो दुश्मन सब, उनको ख़बर कर दो ताकि वो खुश हो जाएं कि हम अपनी जो जान है वो कुर्बान करके जा रहे हैं। फैज़ अहमद फैज़ ने रवायती सांचे को एक नए अंदाज में बेटा पेश किया। इसमें वो कहते हैं कि हमने तो वतन की खातिर जो है अपनी जान भी कुर्बान कर दी है, इस तरह वतन का कर्ज हमने चुका दिया है। ऐसे में अब मेरे चारागर को ये खुशखबरी दे दो कि अब इलाज की ज़रूरत बाकी नहीं रही, क्योंकि अब तो हमारी जान ही ख़त्म हो गई है। चारागर के साथ साथ हमारे दुश्मनों को भी इतला दे दो कि वो शख्स जो पहले इनके इरादों और जुल्म के रास्ते में मज़ाहमत बनकर
کھڑا ہو جاتا تھا، اب رخصت ہو گیا ہے۔ یہ بات دشمنوں کے لیے اطمینان بخش ہوگی۔ شاعر دراصل یہ کہنا چاہتا ہے کہ میرے سارے دشمنوں کو خبردار کرو، انہیں اطلاع کر دو کہ اب مجھے ختم کرنے کے لیے تم سب کو کسی بھی تردد کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ میں جان سے گزر چکا ہوں۔ میرے چارہ گروں کو یہ بھی خوشخبری دے دو کہ کیونکہ اب انہیں میرے علاج کی زحمت نہ اٹھانی پڑے گی کہ دشمن سے یہاں ظالم اور جابر حکمران اور استحصالی طبقہ مراد ہے۔ اس کے ساتھ غزل کا روایتی مزاج بھی موجود ہے۔ فیض احمد فیض صاحب بیٹا جو تھے ترقی پسند شاعر تھے، اس لیے اگر اس شعر کو اگر ہم مرثیہ کہیں تو یہ بے جا نہ ہوگا، کیونکہ وہ ایک ایسا شاعر ہے جو اپنا مرثیہ خود لکھتا ہے۔ بیٹا مرثیہ کسے کہتے ہیں؟ جو مرے ہوئے کی یاد میں لکھتے ہیں، مرے ہوئے شخص کی خصوصیات، اس کی خوبیوں کو یاد کیا جاتا ہے۔ تو یہاں پر بھی وہ اپنے ہی بارے میں بتا رہے ہیں۔ وہ ساری زندگی جدوجہد کرتے رہے، کوشش کرتے رہے، اور اس دوران فیض کا جو واسطہ تھا وہ اسی قسم کے لوگوں سے پڑتا رہا جو ظلم و ستم کو روا رکھتے تھے۔ بیٹا اب اس کا ریفرنس دیکھیں۔ راہ زنوں سے تو بھاگ نکلا تھا، اب مجھے راہ بروں نے گھیرا ہے۔ دوسرا ریفرنس دیکھیں۔ خونے دل دے کے نکھاریں گے رخ برگ گلاب، ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے۔ شعر نمبر 3 دیکھیں بیٹا۔ کرو کج جبیں پر سر کفن، میرے قاتلوں کو گما نہ ہو کہ غرور عشق کا بانک پن پس مرگ ہم نے بھلا دیا۔ کج بیٹا اس کا مطلب ہوتا ہے ٹیڑھا کرنا، جبیں پیشانی، سر کفن کفن کا کونا، گما نہ ہو خیال نہ ہو شک نہ ہو کہ غرور عشق کا بانک پن بیٹا کہتے ہیں غرور کو، پس مرگ مرنے کے بعد۔ مفہوم دیکھو ہے دوستو، مرنے کے بعد پیشانی پر میرا کفن ٹیڑھا کر دینا تاکہ میرے قاتلوں کو یہ خیال نہ آئے کہ مرنے کے بعد اس کا غرور اور بانک پن ختم ہو گیا ہے۔ بیٹا اب اس کا مفہوم دیکھیں کہ غزل کے روایت میں جو ہم دیکھتے ہیں کہ عاشق ایک ایسا کردار ہے جو محبوب کی خاطر ہر طرح کی جفائیں، تکلیفیں، مصائب وغیرہ برداشت کرتا ہے۔ وہ کسی قسم کی پس و پیش نہیں کرتا اپنے محبوب کو حاصل کرنے میں۔ یہی بات ایک عاشق کا وقار اور اس کا سچا جذبہ ہے جو اس کے چہرے پر نظر آتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ ہم قاتل کے ظلم و ستم کا شکار ہونے کے بعد بھی یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے کفن کا سرا ترچھا کر دیا جائے، ٹیڑھا کر دیا جائے، تاکہ اس سے ہمارے وقار کی عظمت کا اظہار ہو۔ ایسا کرنے سے میرے دشمن کو یہ خیال ہوگا کہ عاشق زندگی ہی میں نہیں بلکہ مرنے کے بعد بھی اپنا وقار اور عظمت برقرار رکھتا ہے۔ قاتل سے مراد بیٹا یہاں پر روایتی تناظر میں محبوب اور دوسری طرف ظالم طبقہ ہے۔ ظالم اور جابر کے سامنے ایک لمحے کے لیے بھی اپنی کمزوری ظاہر نہیں کرنی چاہیے اور مرنے کے بعد بھی شان و وقار قائم رہنا چاہیے۔ کیونکہ جب فیض صاحب کو راولپنڈی کیس میں ان کو گرفتار کیا گیا، ان کو سزا ہوئی جو بعد میں سزائے موت میں تبدیل کی گئی، اور اس وقت کے حکمرانوں نے ان سے کہا کہ آپ اپنے اصولوں پر سمجھوتا کر لیں، لیکن فیض صاحب نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ میری ایک جان تو کیا ہزاروں جانیں بھی اس ملک پر قربان ہیں۔ تو یہی اس شعر میں جو ہے فیض صاحب وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ جابر حکمران کے سامنے ایک لمحے کے لیے بھی اپنی کمزوری ظاہر نہیں کرنی چاہیے، بلکہ مرنے کے بعد بھی شان اور وقار قائم رہنا چاہیے، کیونکہ جذبہ عشق زندگی اور موت کی حدود سے مبرہ ہوتا ہے۔ چلیں بیٹا آج کے لیے اتنا ہے۔